ओए फैसल वाडा और नजम सेठी, कान खोल कर एक मेरी बात सुन लो। तुम हो गद्दारे वतन जो पाकिस्तान में बैठकर पाकिस्तान की जड़ें काट रहे हो। मीडिया पर बैठकर वो गुफ्तगू करते हो जो कि पाकिस्तान की गद्दारी के जुमरे में आती है। कहाँ देखा तुमने इमरान खान को? इमरान खान वो आदमी है, नेतन्याहू जब आया अक़वाम मुत्तहिदा में तो ना वो उसने हाथ मिलाया ना वो खड़ा हुआ, सारी दुनिया के सरबराह उठकर खड़े हुए हैं उसकी आमद पर। ये है इमरान खान। तुम कह रहे हो कि ये यहूदी लॉबी इसको ऊपर ला रही है इसलिए कि ये इसराइल को तस्लीम करेगा। शर्म करो नजम सेठी, इतना बगैरत मत बन। अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, आपको लंदन प्लान का जिक्र किया था और लंदन प्लान जारी है। अभी लंदन प्लान अपने तकमील के आखिरी मरहल में है। ये डिपेंडेड है मौलाना साहब पे। मौलाना साहब से गुजारिश करता हूँ कि इनके लंदन प्लान को फेल करें, इसलिए कि ये वहाँ सौदा करके आए हैं। मौलाना साहब, ये सौदा हो चुका हुआ है, मेरी बात आप याद रखें। इन्होंने इजराइल, इंडिया और अमेरिका से मुआहदा किया हुआ है कि हम इसराइल को तस्लीम करेंगे और सऊदी अरब से करवाएंगे, क्योंकि सऊदी अरब भी सिर्फ हमारे साथ करेगा अगर करेगा तो पाकिस्तान में इमरान खान के होते हुए तो ये हो ही नहीं सकता। इन्होंने इमरान खान को इनको कत्ल भी करना पड़ा ये कर देंगे। जिंद जान पाकिस्तान जी, मैं आपसे गलत नहीं कह रहा, ये इस हद तक चले गए हुए हैं। बगैरती की जो इंतहा है ना इस हुकूमत ने की है, जो बगैरतों की लास्ट हद है ना, वो क्रॉस कर चुके हैं। और इतनी बदजुबान इनकी खवातीन हैं, मुझे उनकी समझ नहीं आती। उस्मा बुखारी, वो चार्जर लोग उसे कहते हैं, मैं तो नहीं कहता, मेरा नाम मेरे ज़हन में नाम नहीं आ रहा इसलिए चार्जर कह रहा हूँ। वो डड्डू चार्जर जो है वो और जितनी भी ये हिना परवेज बट, इंक्लूड मरियम नवाज जी जो कि टिकटॉक क्वीन, आपके सामने है सारा कुछ। ये कितने कितने लांतियों वाले झूठ बोलते हैं कि 550 रुपये का सूट 700 रुपये का या 500 का जी मरियम नवाज पहनती हैं। अल्लाह माफ करे यार, पाकिस्तानियों आपको ये झूठ नजर नहीं आते? इनकी बकवास मत सुने। ये जो टीवी पर बैठकर एंकर अपने आप को बुलवा कर इन्हें अपनी रेटिंग लेते हैं, तो वो क्या है? ये एक तमाशा लगाया हुआ है इन्होंने ऐसा तमाशा बना दिया पाकिस्तान को कि खुदा की कसम शर्म आती है। तो यार पाकिस्तान में, क्योंकि हम यहाँ रहते हैं अमेरिका में, आप सुबह चले जाएं, यहाँ चीफ जस्टिस बाहर खड़े हो जाएं, चीफ आएगा, चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट अकेला, कोई प्रोटोकॉल नहीं, कोई काऊ वालियां गाड़ियां नहीं, कोई रोड सीधे नहीं हो रहे, पता ही नहीं किसी को कौन बैठा हुआ गाड़ी में कौन नहीं। ये है जमहूरियत, ये है फ्रीडम ऑफ राइट। हर आदमी को एक जैसा प्रोटोकॉल, कोई ये नहीं, यहाँ कोई बड़ा नहीं कोई छोटा नहीं। साथ में रात को यहाँ जो गोरे हैं, जो मुलाजम हैं और जो मालिक है, एक ही क्लब में एक जैसी शराबें पीते हैं। जो दूध मैं अपने घर में इस्तेमाल करता हूँ ना, सदर हाउस में भी यही दूध जाता है। ये है अमेरिका। हम क्यों नहीं कर सकते? क्या हम दुनिया में नहीं रहते? यहाँ कानून अगर कोई गिरफ्त में आ गया तो उसकी बचत वाला तो है ही मामला ही नहीं। अगर कानून की नजरों से छुपकर आप कर रहे हैं तो करते जाएं, 100 साल करते जाएं। जब आप कानून की गिरफ्त में आ जाएंगे फिर बचत नहीं। तो गुजारिश ये है जिंद जान पाकिस्तान जी, हमारे मुल्क में इस वक्त लंदन प्लान चल रहा है और ये प्लान पूरा इजराइल को तस्लीम करना और अपने एटमी जो हमारे प्रोग्राम हैं उनको रोल बैक करना, ये प्लान है लंदन। उसमें नवाज शरीफ ने बाकायदा ये सब कुछ उनको बोला हुआ है वहां से चलने से पहले कि जो मैं कहूंगा वो आप करेंगे, क्योंकि लंदन मैंने आपको पिछली बता दिया हुआ है इसी प्रोग्रामों में। आपको मैं दोबारा रिपीट करता हूं, बाजवे को जब बुलाया ना पेंटागन, जब इमरान खान 2019 में, तो वहां प्लान बन चुका था। बाजवे ने आगे नवाज शरीफ टिंडे को सारा प्लान अपना बताया। उसने कहा सबसे पहली बात ये हुकूमत चेंज, उसने कहा हो गई। उसने तमाम अपनी शराइत, मेरे सारे केस माफ, इमरान खान अंदर, जान पाकिस्तान जी कैसा जवाब बनाया गया है,
میں نے آپ کو پہلے بھی کلمہ پڑھ کے کہا ہے، آج جمعہ ہے اور میں الحمدللہ جمعہ پڑھ کے آیا ہوں اور یہ اپنا پروگرام ریکارڈ کر رہا ہوں۔ تو گزارش ہے جند جان پاکستان جی، یہ جب ٹینڈے نے ساری باتیں منوا لی اپنی، اس نے کہا عمران خان کو اندر، اب جواز بن نہیں رہا تھا عمران خان کو کیسے اندر کرتے، میری بات سمجھ رہے ہیں آپ؟ اوپر سے کرونا وارد ہو گیا، پہلے کرونا آیا، کرونا آ گیا، انہوں نے کہا ابھی ٹھہر جائیں، نہیں تو آپ کو یاد ہوگا کئی مرتبہ کہہ چکا ہے وہ جو بندر ہے وہاں کا سیال کوٹ کا، وہ جسے تمیز ہی نہیں ہے، لگتا ہے کوئی تھڑے باز آ گیا ہے، میں تو ہوں تھڑے باز، وہ مجھ سے بھی گیا گزرا ہے، خواجہ آصف ہیں یہ اس قابل کہ یہ ان کو وزیر دفاع بنایا جائے؟ یار توبہ استغفار کرو یار پاکستانیوں، آپ کی عقلوں کو پتہ نہیں گھاس چرنے اس وقت چل پڑی تھی جب آپ نے ٹینڈے کو سلیکٹ کیا ہے، اس وقت تو یہ تھا بھی ٹینڈا، اب تو اس نے بال لگوائے ہوئے ہیں نا، کتنی مرتبہ لگوا چکا ہے۔ تو جند جان پاکستان جی، یہ لنڈن پلان ہے، میں آپ کو غلط بیانی نہیں کر رہا، میں محب وطن پاکستانی ہوں، الحمدللہ پاکستان پہ جان قربان۔ تو گزارش یہ ہے کہ یہ جو لنڈن پلان ہے نا، اس کو آپ نے فیل کرنا ہے۔ یہ اگر لنڈن پلان کامیاب ہو گیا، قاضی کو ایکسٹینشن مل گئی، میں نے مولانا صاحب کو سلام کیا، پھر کرتا ہوں مولانا صاحب اب اس بات سے پھریے گا مت، یہ میں آپ کو بتا دوں۔ اب میں مولانا صاحب کہہ رہا ہوں آپ کو، میں نے جتنی مرتبہ بھی پیچھے بیفور جو ریپیٹ کیا اپنی زبان سے، جتنے میں نے مرتبہ آپ کا ذکر کیا ہے وہ میں نے اس نام سے کیا جس نام سے خواجہ آصف نے آپ کو پکارا تھا۔ تو بات یہ ہے جند جان پاکستان جی، یہ اصل بات جو ہے جو میں کرنی چاہ رہا ہوں، وہ لنڈن پلان آپ نے فیل کرنا۔ لنڈن پلان کے کیا کیا حصے ہیں یہ میں 2 4 5 ویڈیو میں نہیں بتا سکتا۔ آپ دیکھیں نا، یہ وہ چھوٹا ٹینڈا ہے اس قابل کے وزیر اعظم بنے، جو اپنے منہ سے کہتا ہے بیگر کانٹ بی چوزر، تم سارا کچھ تو تم لے گئے ہو، تو بیگر کانٹ بی چوزر کیسے نہیں ہوگا؟ سارا ملک کنگال کر دیا تم نے، تو باز آ جاؤ، شیطان کے پیروکار نہ بنو، اللہ کو مانو۔ اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کی حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ہائے پاکستان کے یار، اس وقت اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، مجھے احساس ہے، میں پاکستانی ہوں، مجھے پتہ ہے اس وقت کیا حالات ہیں پاکستان، اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، نہیں تو یہ بلوچستان کو علیحدہ کر دیں گے، یہ سرحد کو علیحدہ کر دیں گے، یہ اونلی گریڈڈ پنجاب رہ جائے گا، یہ میری بات یاد رکھیے گا، سندھ بھی علیحدہ ہو جائے گا، یہ چاروں ملک بن جائیں گے، یہ اتنے لانتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ میرے پاکستان کی حفاظت فرمائے۔ السلام علیکم۔ پاک فوج پائندہ باد، پاکستان زندہ باد۔